नहमदुहु व नुसल्ली अला व रसूलिल करीम व अम्मा बाद व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह। आज हम लेसन नंबर 14 शुरू करेंगे, किया गया। ये देखिए 2 ज़बर 3 ज़बर जो हम पढ़ चुके हैं उसी को हम अब रिंग लेटर से पढ़ेंगे और इसका तर्जुमा हम करेंगे किया गया। जैसा कि हम तर्जुमा करते थे खलका उसने पैदा किया, कतबा उसने लिखा, अंज़ला उसने नाजिल किया। अब उसी पे अगर रिंग लेटर जब आएगा मतलब अब यहाँ पर पेश और ज़ेर की वजह से अब तब्दीली क्या आएगी तर्जुमे में। देखिए सिर्फ पेश और ज़ेर शुरू में पेश होगी और फिर ज़ेर होगी तो तर्जुमा अब हो जाएगा किया गया। यहाँ देख लीजिए कतला, हम पहले यहाँ पर पढ़ते थे कतला तो उसने कत्ल किया, हम पढ़ते थे उसने कत्ल किया। अब यहाँ पर अगर कुतिला पहले पे पेश फिर ज़ेर आ जाए, पेश और ज़ेर अगर आ जाए तो उसे कत्ल किया गया। और उसी तरह पहले हम पढ़ते थे खलका उसने पैदा किया, मगर यहाँ पर पेश और ज़ेर आ जाए तो उसे पैदा किया गया। यहाँ पर जब अब काम उसी पर हो रहा है, देखिए पहले उसने किसी और को पैदा किया था या उसने किसी और को कत्ल किया था, मगर अब जब यहाँ पर पेश और ज़ेर आ जाए, रिंग लेटर आ जाए तो उसे कत्ल किया गया, उसे पैदा किया गया, काम उसी पर हो रहा है यहाँ पर। इसी तरह अगर आखिर में ता आ जाए तो ये तो आप लोगों को मालूम है कि ये किसकी निशानी है और मुअन्नस की, तो की गई हो जाएगा, की गई। तो देखिए हम तर्जुमा करते हैं, कतबा उसने लिखा, कुतिबा उसे लिखा गया, औरसला उसने भेजा, उर्सिला उसे भेजा गया, अंज़रा उसने नाजिल किया, उन्ज़िला उसे नाजिल किया गया, अंदरा उसने आगाह किया, उंज़िरा उसे आगाह किया गया, खलका उसने पैदा किया, खुलिका उसे पैदा किया गया, ज़य्यना उसने सवारा, ज़ुय्यिना उसे सवारा गया, सअला उसने सवाल किया, सुइला उससे सवाल किया गया। उसी तरह क़ुरआ उसने पढ़ा, कुरिया उससे पढ़ा गया, कतबा ये भी हमने पढ़ लिया है, कतबा कुतिबा, कतला उसने कत्ल किया, कुतिला उसे कत्ल किया गया। अब यहाँ पर देखिए अगर ता आ जाए आखिर में तो इस तरह होगा, उइद्दत तैयार की गई, दुरिबत मुसलत की गई, उखरिजत निकाली गई, उइद्दत तैयार की गई, खुलिकत पैदा की गई, हुर्रिमत हराम की गई, क्योंकि यहाँ पर मुअन्नस आ गया। तो सिर्फ आप लोगों को ये तर्जुमे में ये याद करना है, अगर पहले पे पेश फिर ज़ेर आ जाए तो तर्जुमा हो जाएगा किया गया। पहले हम करते थे 2 ज़बर 3 ज़बर का तर्जुमा उसने किया, मगर अब यहाँ पर अगर आप पहला पेश देख ले फिर उसके बाद तो ज़ेर देख ले तो तर्जुमे में फ़र्क आ जाएगा, किया गया। ये फॉर्मूले को अच्छी तरह से याद कर लेना, पेश ज़ेर ज़बर, खुलिका कुतिला, किया गया, इसका तर्जुमा होगा। देखिए हर्रामा से बन गया हुर्रिमा, उसने हराम किया, हुर्रिमा हराम किया गया। अल्लमना से उल्लिमना, मतलब अगर कमाल के हुर्फ अगर लग जाए साथ में तो कैसा होगा, अल्लमना हमने सीखा, उल्लिमना हमें सिखाया गया। अल्लमना हमने सिखाया, मतलब यहाँ पर देखिए मैं आपको एक एग्जाम्पल दे दूँगी, अल्लमना हमने सिखाया मतलब किसी और को सिखाया, हम किसी और को सिखा रहे हैं तो हमने किसी और को सिखाया। उसी तरह अगर उल्लिमना, अगर ये रिंग लेटर वहाँ पर अप्लाई हो गया, उल्लिमना अगर आ गया तो हमें सिखाया गया, अब कोई और हमको सिखा रहे यहाँ पर। उसी तरह उहिल्ला हलाल किया गया, उहिया वही की गई, खुलिका कुतिबा, उर्सिला, सुइला, कुतिला, उंज़िला, ये भी हम पूरे तर्जुमे यहाँ पर कर चुके हैं। यहाँ पर देखिए बीच में रिंग में ये पूरे ता के साथ है, उन्ज़िलत नाजिल की गई, हुर्रिमत
حرام کی گئی، تلیت پڑھی گئی، اخرجت نکالی گئی، رفیت اونچا کی گئی، ضربت مسلط کی گئی، عدت تیار کی گئی۔ یہاں پر آپ کو اب دو زبر والے بھی ملیں گے اور یہاں پر آپ کو تو تانا تم سے بھی جڑے ہوئے لفظ بھی ملیں گے، تو آپ وہاں پر اب دیکھ کر ترجمہ کریجئے۔ جیسا کہ فرسٹ ہم شروع کریں گے ذکرہ۔ ذکرہ کا ہم سمپل ترجمہ سیکھے ہوئے ہیں، 2 زبر 3 زبر کا، اس نے ذکر کیا۔ اب یہاں پر دیکھیے رنگ لیٹر اپلائی ہو گیا، ذکیرہ اسے ذکر کیا گیا، قولا اس نے کہا۔ یہ جو بھی ہم مطلب سمپل والے ہیں وہ آپ آرام سے کر سکتے ہیں۔ جیسے دیکھیے نزلہ، نزلہ اس نے نازل کیا، نزلہ نازل کیا گیا، انذرہ یہاں آگاہ کرنا، انذرہ اسے آگاہ کیا گیا، قتلہ اس نے قتل کیا، قتلہ اسے قتل کیا گیا، کتبہ اس نے لکھا، کتبہ اسے لکھا گیا، خلقہ اس نے پیدا کیا، خلقہ اسے پیدا کیا گیا، سألہ اس نے سوال کیا، سئلہ اسے سوال کیا گیا، زینہ اس نے سنوارا، زینہ اسے سنوارا گیا، قرأ اس نے پڑھا، قریہ اسے پڑھا گیا، کذبہ اس نے جھٹلایا، کذبہ اس سے جھٹلایا گیا، اخرجو انہوں نے نکالا۔ یہاں پر دیکھیے اخرجو نکالنا ہے، اخرجہ اس نے نکالا ہوتا تھا تو یہ جمع ہے، اخرجو انہوں نے نکالا، اخرجہ وہ نکالے گئے۔ اب یہاں پر ہم وہ نکالے گئے کیوں ترجمہ کر رہے ہیں، انہیں نکالا گیا، یہ بھی آ سکتا ہے، یا وہ نکالے گئے۔ اسی طرح ارسلنا ہم نے بھیجا، یہاں پر یہ جو نون آ گیا یہ ہو گیا اب تو تناتم کا نون، کیونکہ اس سے پہلے جزم آ گئی، تو ہم نے بھیجا، ارسلنا ہمیں بھیجا گیا، یہ رنگ لیٹر ہو گیا، رزقنا ہم نے رزق دیا، رزقنا ہمیں رزق دیا گیا، امرتو میں نے حکم دیا، امرتو مجھے حکم دیا گیا۔ یہاں پر دیکھیے منع یہ پھر رنگ لیٹر ہے، منع کیا گیا، وضع مقرر کیا گیا، احل حلال کیا گیا، حرم حرام کیا گیا، اوحی وحی کی گئی، اوتیا دیا گیا۔ جہاں پر بھی یہ رنگ لیٹر فالو ہوگا تو وہاں پر آپ دیا گیا کا جیسے ترجمہ ہوگا، اور جہاں پر صرف سمپل اگر آپ وہاں پر پیش اور زیر نہیں دیکھیں گے تو جو ہم پہلے سیکھ چکے تھے وہی ہم ترجمہ کریں گے۔ آتینا ہم نے دیا، اوتینا ہمیں دیا گیا، القیا یہاں پر بھی دیکھیے رنگ لیٹر فالو ہو رہا، تو یہ آپ لوگ کوشش کرنے سے پورا انشاءاللہ الحمدللہ آپ کر سکتے ہیں۔ تو ہم اب اس کے نیکسٹ کلاس میں اس کے آیاتوں کا بھی ترجمہ کر لیں گے انشاءاللہ۔ اللہ ہمارا سیکھنا سکھانا قبول کرے، آمین یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔